बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम। दरूद पाक की एक बड़ी ख़ूबसूरत फ़जीलत बयान करने जा रहे हैं। जैसे किसी ने बड़ा ख़ूबसूरत लिखा था ना कि हर दर्द की दवा सल्ले अला। कोई भी दुनिया का मुश्किल तरीन काम है, कोई परेशानी है, किसी डिप्रेशन का आप शिकार हैं, कोई परेशानी आपको अंदर ही अंदर से खाए जा रही है, तो यकीन करें एक दफ़ा ये तजुर्बा करके देख लें। जब आप पर डिप्रेशन ज़्यादा हावी हो रहा हो ना, कोई बात ज़्यादा दिमाग में चल रही हो, कोई ऐसे वसवसे बार बार आ रहे हो किसी भी परेशानी के हवाले से, तो काम आपको सिर्फ एक ही करना है, बावजू होकर ना पुरसकून माहौल में बैठकर अपने दिमाग को बिल्कुल ढीला छोड़ दें, अपने दिल को बिल्कुल एक आसानी वाले और एक रिलैक्सिंग वे में ले जाएं और दरूद पाक की कसरत करना शुरू कर दें। चंद लम्हे बैठ कर ना दरूद पाक को दे दें, दरूद पाक का जिक्र कर लें, दरूद शरीफ नीयत के साथ बैठ कर पढ़ लें। उस वक्त आपने वो जो वसवसा आपके दिमाग में आ रहा है, वो जो परेशानी आपको परेशान कर रही है, वो जो मुश्किल जिसे देख के लगता है आपको कि शायद ये नामुमकिन है कि ये ठीक हो, उन तमाम बातों को एक दफ़ा साइड पे रख के ना वज़ू करके एहतमाम के साथ खामोशी और पुरसकून माहौल में बैठकर एक दफ़ा दरूद पाक का विर्द करके तो देखिएगा। अपने दिल, दिमाग, रूह और अपनी ज़ुबान को इतना आदी बना लें दरूद पाक पढ़ने का कि आपका दिल, दिमाग, रूह किसी परेशानी या मुश्किल वक्त में भटके ही ना, यानी आपके दिमाग में ऐसे ख़यालात ही ना आए जो आपको स्ट्रेस में डाल दें, जो आपको डिप्रेशन में डाल दें। ये जो आजकल का ना हमारे यहाँ सबसे ज़्यादा जो चीज़ें पाई जाती हैं लोगों में, वो डिप्रेशन, स्ट्रेस, एंजाइटी, परेशानियाँ, गम, तकलीफ़ें और बहुत सारे ऐसे मामलात, हालात ज़िंदगी, बहुत सारी टेंशनें इंसान की ज़िंदगी में होती हैं। अगर आप इन तमाम चीज़ों का हल चाहते हैं ना और आसानी के साथ चाहते हैं, तो फिर दरूद पाक की कसरत है। जब कभी ज़्यादा कोई डिप्रेशन तंग कर रहा हो ना, तो इसका बेहतरीन हल आपको यही बताया है कि एक पुरसकून माहौल में चले जाइए, वज़ू कीजिए, तस्बीह पकड़िए और बैठ जाइए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में आजिज़ी के साथ, मोहब्बत के साथ, ताज़ीम, अदब, यकसुई और तवज्जो के साथ कुछ लम्हे दरूद पाक पढ़ कर देखें। और वो जो टेंशन है ना, उस टेंशन को एक दफ़ा जहन से निकाल दें। ये तजुर्बा करके देखना है आपने। जो लोग इस चीज़ में, इस कंडीशन में हैं इस वक्त, जिनको कोई परेशानी परेशान कर रही है, कोई मुश्किल ऐसी आई हुई है जिसका बार बार आपके जहन में ख़याल आता है और वो ख़याल आपको डिप्रेशन में लेके जा रहा है, अगर ये चीज़ें आपके साथ अभी चल रही हैं ना, तो ये तजर्बा करके आपने देखना है कि चंद लम्हे बावजू होकर आपने दरूद पाक पढ़ना है। अब अगला सवाल आपके जहनों में ये होगा कि जी हम उस वक्त कौन सा दरूद पाक पढ़ें। तो दरूद पाक पढ़ना मकसद है, कोई भी मर्ज़ी आप पढ़ लें, दरूद इब्राहीमी पढ़ लें, दरूद मुख्तसर पढ़ लें, दरूद रहमत पढ़ लें, दरूद खिज़री पढ़ लें, दरूद कुर्ब मुस्तफ़ा पढ़ लें। असल मकसद तो हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह में नजराने पेश करना है ना, मोहब्बत के नजराने पेश करना है। और जब आप तमाम दुनिया की परेशानियों को जहन से निकाल कर अपना रुजू अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त और उसकी महबूब की तरफ लगाएंगे ना, तो फिर यकीन करें, फिर अल्लाह जाने और आपके गम जाने, आपकी तकलीफ़ें जाने, आपका दर्द जाने। तजुर्बा करके तो देखिएगा। ये ना बड़े ईमान की और यकीन वाली बातें होती हैं, ये बड़ी खूबसूरत कैफ़ियत होती हैं और ये कैफ़ियत नसीब आपको तब होती हैं जब आपने दिल के साथ अपने आप को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के ज़िक्र और उसके महबूब के ज़िक्र के साथ जोड़ रखा होता है। तो डिप्रेशन है, एंजाइटी है, स्ट्रेस है, कोई मुश्किल है, कोई परेशानी है, कोई वसवसे जहन में बार बार आते हैं, ख़यालात आते हैं, ओवर थिंकिंग का आप शिकार हो गए। ये एक बड़ी अहम बात है कि इंसान ना जिस चीज़ के बारे में नहीं भी सोचना चाहता होता या वो नहीं भी चाहता होता कि एक चीज़ बार बार उसके जहन में आए, तो ये ओवर थिंकिंग ना हमारे यहाँ बहुत ज़्यादा हो चुकी है। हम एक चीज़ चाह के भी उसको जहन से नहीं निकाल पा रहे होते। इस कंडीशन में भी आपने कुछ चंद लम्हे दरूद पाक को देने हैं। जब आपको लगेगा ना कि ये एक ख़याल बार बार आ रहा है, मुझे तंग कर रहा है, ये सोचें मेरे जहन से निकल नहीं रही, तो फ़ौरन से पहले
یہی کام کرنا ہے آپ کو. بغیر وضو کے بھی آپ کر سکتے ہیں. اگر آپ کسی ایسی جگہ پہ بیٹھے ہیں اور آپ کی کنڈیشن یہ ہوئی بیٹھی ہے تو اس وقت بھی فوراً اپنے ذہن سے وہ خیال ہٹائیں اور درود پاک پڑھنا شروع کر دیں. آنکھیں بند کریں چند لمحوں کے لیے, اپنا دل دماغ روح کو جو ہے نا وہ ایک دفعہ اللہ اور اس کے محبوب کی طرف لے جائیں اور درود پاک پڑھنا شروع کر دیں. یقین کریں آپ کو اتنا سکون ملے گا اور آپ کو یوں لگے گا کہ جیسے آپ کے دل دماغ روح میں کوئی ایسی پریشانی تھی ہی نہیں, کوئی ایسا خیال, کوئی ایسا وسوسہ آپ کو تنگ کر رہا ہی نہیں تھا. اتنا اللہ پاک نے اپنے حبیب کے ذکر میں سکون رکھا ہے, اتنا اطمینان رکھا ہے کہ آپ کے قلب میں جب ایک دفعہ سکون اتر گیا نا درود پاک پڑھنے سے, یقین کریں ساری زندگی آپ کو یہ ڈپریشن نہیں ہوگا, انزائٹی نہیں ہوگی, سٹریس کبھی نہیں ہوگا. بظاہر حالات ہوں گے ایسے, ظاہر ہے یہ چیزیں زندگی کا حصہ ہیں, اپس اینڈ ڈاؤنز انسان کی لائف میں آتے رہتے ہیں, لیکن جب درود پاک کی کثرت کر کے آپ نے اپنے دل کو سکون سے بھر لینا ہے نا, پھر بظاہر حالات جیسے بھی ہوں آپ اندر سے مطمئن ہوتے ہیں. آپ کو نہ کہیں سے کوئی ایسا الہام ہو جاتا ہے, آپ کو یقین ہو جاتا ہے کہ میرا رب میرے ساتھ ہے اور یہ جو مسئلہ مسائل میرے سامنے ہے نا, یہ جو کوئی مشکل ہے یہ انشاءاللہ ٹل جانی ہے, یہ کوئی اتنی بڑی بات نہیں ہے. مطلب یہ نا یقین آپ کے اندر اتارا جاتا ہے. یہ اللہ پر توکل اور بھروسہ رب کی طرف سے آتا ہے جب آپ درود شریف کی کثرت کرتے ہیں. جتنا آپ درود پاک پڑھتے ہیں اتنا ہی یہ دل آپ کا اطمینان سے بھرتا چلا جاتا ہے. تو اپنے دلوں کو مطمئن کیجئے, یہ ڈپریشن, یہ پریشانیاں, یہ ٹینشنیں خود بخود ختم ہو جائیں گی. یہ ذہنی ٹینشنز آپ کی ختم ہو جائیں گی, جسمانی پریشانیاں آپ کی جو تکلیفیں ہیں وہ ختم ہو جائیں گی. اللہ رب العزت اپنے حبیب کے ذکر کے صدقے میں آپ کو شفائیں عطا کرتا ہے. یہ ذہن میں ہمیشہ رکھیے گا, جب آپ درود پاک کی کثرت کرتے ہیں تو اللہ پاک آپ کے لیے آسانیاں عطا کر دیتا ہے, آسانیاں فرما دیتا ہے آپ کے لیے. تو کبھی بھی پریشان نہیں ہونا. ایک بڑا خوبصورت سا حل بتایا ہے آپ کو. جب کبھی ایسی کنڈیشن, ایسی سچویشن میں آپ ہوں تو پھر اہتمام کے ساتھ کسی بھی جگہ پہ بیٹھے ہیں نا, بعض اوقات انسان گھر سے باہر بھی ہوتا ہے, کوئی ایسی پریشانی میں ہوتا ہے, کسی ایسے معاملے میں الجھا ہوا ہوتا ہے, تو اپنے ذہن کو, دل کو سکون دینے کے لیے نا وہیں بیٹھے جس جگہ پہ بھی آپ ہیں نا, آپ نے آنکھیں بند کر کے اپنے دماغ کو ریلیکس کر کے, اپنے دل دماغ کو بالکل پرسکون کر کے درود پاک کے نا چند لمحوں میں کثرت کر لینی ہے. یہ کبھی کر کے دیکھیے گا, تجربہ کر کے دیکھیے گا, لیکن اس کے لیے آپ کے نا ایمان ہونا, توکل, یقین اور محبت سے بھرا دل یہ چیزیں محسوس کر سکتا ہے. اس لیے آپ نے یہ کر کے دیکھنا ہے. انشاءاللہ تعالی ہر مشکل کی جو دوا ہے وہ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو درود پاک سے مل جائے گی جب آپ درود پاک کی کثرت کریں گے. تو میری اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو اور مجھے ہر وقت اور ہر سانس کے ساتھ اپنے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. اور آخر میں ہے کہ یہ بھی فیض عشق ہے, ورنہ کہاں میں کہاں درود پاک. ایک دفعہ محبت سے پڑھ لیجئے صلی اللہ علیہ حبیبہ محمد وآلہ وسلم.